बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तालीम कुरान कोर्स के वीडियो नंबर 17 में आप हजरात का इस्तकबाल है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे मिफ्ताहुल कुरान हिस्से दोम से सबक नंबर 7 अफ़आल फ़ेल माजी। अफ़आल ये फ़ेल की जमा है। फ़ेल कहते हैं, फ़ेल वो लफ्ज़ है जिसमें किसी काम का करना या होना पाया जाए और उसमें तीनों ज़मानों में से कोई ज़माना पाया जाए। ज़माना तीन है: माजी यानी गुजरा हुआ ज़माना, हाल यानी जो चल रहा है मौजूदा ज़माना, और मुस्तकबिल यानी आने वाला ज़माना। तो फेल वो लफ्ज़ है जो ये बताए कि कोई काम गुजरे हुए ज़माने में हो चुका है या अभी हो रहा है या आइंदा होने वाला है। फेल माजी, इस सबक में हम पढ़ेंगे फेल माजी के बारे में। फेल माजी, फेल माजी वो फेल है जो उस काम को बताए, जो ऐसे काम को बताए जो गुजरे हुए ज़माने में हो चुका है। फेल माजी वो फेल है जो ऐसे काम को बताए जो गुजरे हुए ज़माने में हो चुका है। इसकी मज़ीद तफसील अगले हिस्से में आएगी इंशाअल्लाह। अभी बस मुख्तसरन हमको यही याद रखना है कि फेल किसे कहते हैं और फेल माजी किसे कहते हैं। चलिए वो अल्फाज देखते हैं। इन अल्फाज को याद कर लें, इनका इस्तेमाल कुरान करीम में बहुत हुआ है। क़राअ पढ़ा, कतबा लिखा, अकला खाया, शरीबा पिया, अबदा इबादत की, सदका सच कहा, कज़बा झूठ कहा, कफरा कुफ्र किया, समीआ सुना, आमिला अमल किया, फ़आला किया। स्क्रीन रोक कर इन अल्फाज को याद कर लें ताकि आगे तर्जमा करने में आपको आसानी होगी। चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद साहिब किताब ये बता रहे हैं कि आगे फेल की जितनी शक्लें बनेंगी, फेल में जैसे जो फेल होगा उसका कोई करने वाला होगा। जैसे अमीला अमल किया, कज़बा झूठ कहा, यहाँ पे कज़बा झूठ कहा तो कोई झूठ कहने वाला होगा। कहा जाएगा उसने झूठ कहा, तूने झूठ कहा, मैंने झूठ कहा। उसने सुना, समिया सुना, उसने सुना, मैंने सुना, तूने सुना। तो इसका जो काम करने वाला, इसका जो फाइल है वो जैसे बदलते रहेगा तो लफ्ज की यानी फेल की शक्ल भी बदलती रहेगी। तो वही यहाँ से बता रहे हैं कि कब किस तरह उसकी शक्ल कैसी होगी। कब उसकी शक्ल कैसी होगी यानी वो फेल वाहिद हो तो उसका फेल का फाइल जब वाहिद हो तो उसकी शक्ल, उस फेल की शक्ल क्या होगी। फेल का फाइल जब तस्निया हो तो उसकी शक्ल क्या होगी। फेल का फाइल जब जमा हो, दो से ज़्यादा अफराद हों उस फेल के फाइल, तब उसकी शक्ल क्या होगी। फिर मुज़क्कर मुअन्नस हो तो शक्ल क्या होगी। और गायब हाजिर मुतकल्लिम यानी कहना उन्होंने किया, मैंने किया, तुम सब ने किया, तो ये गायब हाजिर मुतकल्लिम है, उसकी शक्ल क्या होगी। तो यहाँ से ये शक्लें बयान कर रहे हैं कि फेल की किस वक्त कैसी शक्ल होगी। तो चलिए हम शक्ल देखेंगे तभी हम उसका सही तर्जमा कर सकेंगे। अगर हम पहचानने लगेंगे कि कौन सी शक्ल है, वो किसके लिए है, मुज़क्कर के लिए है, मुअन्नस के लिए है, तो तर्जमा करना हमारे लिए आसान होगा। तो चलिए आगे देखते हैं। पहले इस लाइन को देखेंगे फिर हम पहली लाइन पढ़ेंगे। क़राअ पढ़ा उसे एक मर्द ने, क़राअत पढ़ा उसे एक औरत ने, क़रअता पढ़ा तू एक मर्द ने, क़रअती पढ़ा तू एक औरत ने, क़रअतु पढ़ा मैंने। अब यहाँ देखते हैं इन्होंने एक अलामत बयान की है, अलामत लिखी है कि कोई भी हर्फ ना है और उस पर ज़बर है। कोई भी हर्फ नहीं है बल्कि जो आखिरी हर्फ है, यहाँ तीन हर्फी फेल है। जितने भी ऊपर अफ़ाल की मिसाल है तीन हर्फी है, सब तीन हर्फ है। फ़अला फ़ा आइन लाम, अमीला आइन मीम लाम, तीन हर्फी है। तो आखिरी हर्फ यहाँ पे क़राअ में आखिरी हर्फ हमजा है। हमजा के बाद आगे किसी भी हर्फ का इजाफा नहीं है, हमजा पर ज़बर है और आगे किसी भी हर्फ का इजाफा नहीं है। तो मतलब होगा उस एक मर्द ने, यानी आखिरी हर्फ हर्फ असली के बाद कोई हर्फ ना हो, कुछ भी ना हो, तो मतलब होगा उस एक मर्द ने। और आखिरी हर्फ के बाद ताए साकिन, साकिन कहते हैं जज़म को, ताए साकिन का इजाफा हो तो मतलब होगा उस एक औरत ने। जैसे क़राअत पढ़ा उसे एक औरत ने, ताए साकिन का इजाफा है, इसी आखिरी हर्फ को देखना है। क़राअता ये आखिरी हर्फ के बाद ता का इजाफा हुआ, ताए मफ्तू, मफ्तू कहते हैं वो हर्फ जिस पर फतहा हो, जिस पर जबर हो। तो ताए मफ्तू का जब इजाफा हुआ तो माना बदल गया, पढ़ा तू एक मर्द ने। और यहाँ पे इस मिसाल में क़राअती आखिरी हर्फ,
یہ حمزہ آخری حرف ہے، اس کے بعد دیکھنا ہے کہ کیا حرف آ رہا ہے۔ تو یہاں تائے مکسور، مکسور کہتے ہیں وہ حرف جس پر زیر ہو، جس پر کسرہ ہو، تو تا پر زیر ہے تو اس کو کہیں گے تائے مکسور۔ دھیرے دھیرے یہ اصطلاحیں یاد ہو جائیں گے انشاءاللہ، آپ سنتے رہیں۔ تو تائے مکسور کہتے ہیں وہ حرف جس پر کسرہ ہو، جس پر زیر ہو، تو آخری حرف کے بعد یعنی حمزہ کے بعد تائے مکسور کا اضافہ ہوا تو معنی ہو جائے گا پڑھا تو ایک عورت نے۔ اور اس مثال میں قرأت، آخری حرف ہے یعنی حمزہ کے بعد تائے مضموم، مضموم کہتے ہیں ضاد کے ساتھ مضموم، تائے مضموم کہتے ہیں وہ حرف جس پر ضمہ ہو، جس پر پیش ہو، تو اس کو تائے مضموم کہیں گے، مضموم کہیں گے اس حرف کو۔ قرأت معنی ہو جائے گا پڑھا میں نے۔ تو یہاں دیکھ رہے ہیں کہ حرف تو تا ہی ہے، لیکن حرف کی جو حرکت ہے کبھی جزم ہے، حرکت نہیں ہے، کبھی خالی ہے انہیں جزم ہے، کبھی زبر ہے، کبھی زیر ہے، کبھی پیش ہے، تو اس حرکت کی وجہ سے معنی بدل جا رہا ہے۔ قرأت معنی بدل گیا، قرأتا تا پر زبر ہو تو معنی بدل گیا۔ تو یہی آخری حرف ہم کو دھیان دینا ہے، کچھ بھی نہ ہو تو اس ایک مرد، وہ ایک مرد یعنی مذکر کے لیے ہو جائے گا، اور اگر کچھ بھی ہو، تا ہے، تا ہی کا اضافہ ہو رہا ہے لیکن اس کی حرکتیں بدل رہی ہے، تو جو بھی حرکت ہو اس کو اسی کو دھیان میں رکھنا ہے۔ چلیے اگلی لائن دیکھتے ہیں۔ کتبا، با آخری حرف ہے، اصلی حرف ہے، اس کے بعد کسی حرف کا اضافہ نہیں ہوا، ترجمہ ہوگا لکھا اسے ایک مرد نے۔ کتبت، جیسے یہاں قرأت تا ساکن کا اضافہ ہوا تھا، کتبت لکھا اسے ایک عورت نے۔ کتبتا لکھا تو ایک مرد نے لکھا، یہاں پہ جیسے ہوا تھا قرأتا، تا زبر والی، تا مفتو، تو اس وقت مانا ہوا تھا تو ایک مرد نے۔ تو کتبتا لکھا تو ایک مرد نے، کتبتی لکھا تو ایک عورت نے، کتبتو لکھا میں نے۔ اور یہ میں نے متکلم، اس سے پہلے بھی ہم جب ضمیر پڑھے ہیں، جب ضمیر پڑھ رہے تھے تو اس وقت آیا انا، یا کسی بھی طالبانی میں جو یا آ رہی تھی تو وہاں بتایا گیا تھا کہ متکلم کا صیغہ مذکر مؤنث دونوں کے لیے آتا ہے، ایک ہی صیغہ رہے گا، جیسے کتبتو مذکر مؤنث میں کوئی فرق نہیں ہے، مذکر مذکر کے لیے بھی کتبتو اور مؤنث کے لیے بھی کتبتو، باقی صیغے میں فرق ہے، جیسے یہ کتبہ مذکر کے لیے ہو گیا، کتبت مؤنث کے لیے، کتبت مذکر کے لیے، کتبتی مؤنث کے لیے، لیکن کتبتو جو متکلم کا صیغہ ہے اس میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اگلی لائن ہے اکلا، کھایا اسے ایک مرد نے، آگے کچھ بھی حرف نہیں ہے تو اسے ایک مرد نے۔ اکلت تا کا اضافہ ہے، تا ساکن کا اضافہ ہے، اکلت کھایا تو اسے ایک عورت نے۔ اکلتا کھایا تو ایک مرد نے، اکلتی کھایا تو ایک عورت نے، اکلتو کھایا میں نے، مرد ہو یا عورت۔ شریبا پیا اسے ایک مرد نے، شریبت پیا اسے ایک عورت نے، شریبتا پیا تو ایک مرد نے، شریبتی پیا تو ایک عورت نے، شریبتو پیا میں نے۔ اسی طرح ہر لفظ کا ترجمہ کرنا ہے، ہم صرف ایک ایک لفظ کا ترجمہ کر رہے ہیں تاکہ آپ خود بھی کریں اور آپ کو ترجمہ کرنے کی عادت پڑے۔ عبدا عبادت کی اسے ایک مرد نے، عبادت عبادت کی اسے ایک عورت نے۔ صدقہ سچ کہا اسے ایک مرد نے، صدقت سچ کہا اسے ایک عورت نے۔ کفرا کفر کیا اسے ایک مرد نے، کفرت کفر کیا اسے ایک عورت نے۔ کذبا جھوٹ کہا اسے ایک مرد نے، کذبت جھوٹ کہا اسے ایک عورت نے۔ سمیعہ سنا اسے ایک مرد نے، سمیعت سنا اسے ایک عورت نے۔ عمیلا عمل کیا اسے ایک مرد نے، عمیلت عمل کیا اسے ایک عورت نے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں تثنیہ اور جمع پڑھیں گے۔ امید ہے یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریں، اور یہ کورس آن لائن بھی کرایا جاتا ہے، جو لوگ کرنا چاہتے ہوں لنک ڈسکرپشن میں ہے، ای میل آئی ڈی ہے، آپ وہاں بھی پڑھ سکتے ہیں، تفصیل دیکھ سکتے ہیں اور ہم سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔